नफरत अंगेज़ी के खिलाफ कार्रवाई तेज़। नफरत अंगेज़ी के खिलाफ कार्रवाई तेज़। नफरत अंगेज़ी के खिलाफ कार्रवाई तेज़। नफरत अंगेज़ी यानी नफरत फैलाना, नफरत फैलाने के खिलाफ कार्रवाई तेज़ कर दी गई। नूपुर शर्मा, नवीन जिंदल समेत 32 के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज। देखिए यहाँ पर के और खिलाफ ये दो शब्द थे अलग अलग, दोनों को मिला के लिख दिया गया है। अब या तो यहाँ पर जगह बचाने की वजह से जिस भी वजह से के खिलाफ, ज़्यादातर तो के अलग लिखा जाता है, खिलाफ अलग लिखा जाता है, लेकिन यहाँ ये दोनों मिला दिए गए हैं। काफ ये के, लाम अलिफ खिलाफ। नूपुर शर्मा, नवीन जिंदल समेत 32 के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज। दिल्ली पुलिस की FIR में MIM सदर असदुद्दीन ओवैसी का नाम भी शामिल। पुलिस ने कहा, हमने सोशल मीडिया के तज्ज़िये की बुनियाद पर इन लोगों के खिलाफ मुनासिब दफ़ात के तहत 2 FIR दर्ज की हैं, जो अमन व अमान को ख़राब करने और लोगों को फ़िरक़ेवाराना बुनियादों पर उकसाने की कोशिश कर रहे थे। दिल्ली पुलिस की FIR में MIM सदर यानी MIM जो संगठन है, राजनीतिक संगठन है, MIM के सदर अध्यक्ष असदुद्दीन ओवैसी का नाम भी शामिल। पुलिस ने कहा, हमने सोशल मीडिया के तज्ज़िये की बुनियाद पर तज्ज़िया यानी विश्लेषण एनालिसिस की बुनियाद पर इन लोगों के खिलाफ मुनासिब दफ़ात के तहत 2 FIR दर्ज की हैं, जो अमन व अमान को ख़राब करने, अमन व अमान यानी लॉ एंड ऑर्डर ख़राब करने और लोगों को फ़िरक़ेवाराना बुनियादों पर, फ़िरक़ेवाराना यानी सांप्रदायिक कम्युनल, फ़िरक़ेवाराना बुनियादों पर उकसाने की कोशिश कर रहे थे। नफरत अंगेज़ी के खिलाफ कार्रवाई तेज़। नूपुर शर्मा, नवीन जिंदल समेत 32 के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज। दिल्ली पुलिस की FIR में MIM सदर असदुद्दीन ओवैसी का नाम भी शामिल। पुलिस ने कहा, हमने सोशल मीडिया के तज्ज़िये की बुनियाद पर इन लोगों के खिलाफ मुनासिब दफ़ात के तहत 2 FIR दर्ज की हैं, जो अमन व अमान को ख़राब करने और लोगों को फ़िरक़ेवाराना बुनियादों पर उकसाने की कोशिश कर रहे थे। नई दिल्ली एजेंसी पैगंबर इस्लाम पर गुस्ताखाना तबसरे के तनाज़े के दरमियान दिल्ली पुलिस ने सख्त कदम उठाते हुए कई लोगों के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज की है। दिल्ली पुलिस के मुताबिक उसने
کچھ لوگوں کے خلاف رپورٹ درج کی ہے جو مبینہ طور پر نفرت انگیز پیغامات پھیلا رہے ہیں اور مختلف گروپوں کو اکسا رہے ہیں۔ بی جے پی کے ترجمان، ایک رکن پارلیمنٹ، ایک صحافی، سوشل میڈیا صارفین اور مذہبی تنظیموں کے ارکان کے نام پر 2 FIR درج کی گئی ہیں۔ آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین AIM کے سربراہ اور MP اسد الدین اویسی کے نام ان لوگوں میں شامل ہیں جن کے خلاف دہلی پولیس نے رپورٹ درج کی ہے۔ اب آئیے دیکھتے ہیں اس خبر میں استعمال ہونے والے کچھ الفاظ کے معنی۔ تجزیہ، انالیسس، وشلیشن۔ تجزیہ، انالیسس، وشلیشن۔ دفعات، دھارائیں، سیکشنز۔ دفعات، دھارائیں، سیکشنز۔ امن و امان، شانتی ویوستھا، لا اینڈ آرڈر۔ امن و امان، شانتی ویوستھا، لا اینڈ آرڈر۔ فرقے وارانہ، سامپردائک، کمیونل۔ فرقے وارانہ، سامپردائک، کمیونل۔ گستاخانہ، اپمان جنک۔ گستاخانہ، اپمان جنک۔ تبصرہ، ٹپڑی، کمنٹ۔ تبصرہ، ٹپڑی، کمنٹ۔ تنازع، وواد، ڈسپیوٹ۔ تنازع، وواد، ڈسپیوٹ۔ مطابق، انوسار، اکارڈنگ ٹو۔ مطابق، انوسار، اکارڈنگ ٹو۔ مبینہ طور پر، کتھت طور پر، allegedly۔ مبینہ طور پر، کتھت طور پر، allegedly۔ نفرت انگیز، نفرت بھڑکانے والی۔ نفرت انگیز، نفرت بھڑکانے والی۔ پیغامات، سندیش۔ یہ پیغام یعنی سندیش کا بہووچن ہے، پلیورل ہے۔ پیغامات، سندیش، میسیجز۔ مختلف، وبھن۔ مختلف، وبھن۔ ترجمان، پروکتا۔ ترجمان، پروکتا۔ رکن پارلیمنٹ، سنسد سدسیہ، ممبر آف پارلیمنٹ۔ رکن پارلیمنٹ، سنسد سدسیہ، ممبر آف پارلیمنٹ۔ صحافی، پترکار، جرنلسٹ۔ صحافی، پترکار، جرنلسٹ۔ مذہبی تنظیموں، دھارمک سنگٹھنوں، ریلیجیس آرگنائزیشنز۔ مذہبی تنظیموں، دھارمک سنگٹھنوں، ریلیجیس آرگنائزیشنز۔